हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम तफसीली तौर से बात करेंगे जो इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सियासी बयान और इल्ज़ाम जो हैं वो एक्सचेंज हो रहे हैं। दोनों जो है एक दूसरे के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात के हवाले से इल्ज़ाम लगा रहे हैं। डील की बात हो रही है, कभी एक की डील होती है, कभी दूसरा कहता है नहीं फलाने की हो रही है। गुज़िश्ता एक हफ्ते से हम इस तरह की क़यासराई, र्यूमर मॉन्गरिंग, बयानात, दावे जो है, जो मर्जी आप इसको कहना चाहें, वो हम सुन रहे हैं। किस्सा शुरू तो गालबन हुआ था जब फवाद चौधरी साहब वफाकी वज़ीर इत्तलात जो हैं उन्होंने बयान दिया कि कौमी असम्बली की पहली सफ़ में बैठे हुए जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 4 रहनुमा हैं सीनियर, वो एक बाअसर शख्सियत से उन्होंने ना सिर्फ मुलाकात की बल्कि मुलाकात के दौरान अपने आप को मुतबादिल के तौर पर भी पेश किया। इसके जवाब में शाहिद खाकान अब्बासी साहब हों या ख्वाजा आसिफ साहब हों और इनके अलावा भी जो सीनियर क़यादत है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की, उन्होंने इस इल्ज़ाम की तरदीद की और फिर साथ में ये भी कहा कि असल में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है जिसको इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सपोर्ट कर रही है। और उन्होंने ये भी कहा कि जब भी ऐवान में कोई कानून साजी होती है, इंक्लूडिंग द रीसेंट वन जो स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के हवाले से बिल था और इसके साथ साथ जो IMF की कंडीशनैलिटीज़ पूरा करने के लिए फाइनेंस बिल था सप्लीमेंट्री, तो उसके लिए भी जो मदद है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ही आती है, नंबर्स पूरे किए जाते हैं। इसी दौरान फिर वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब का भी बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट भरपूर तरीके से इमरान खान साहब को सपोर्ट कर रही है और इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल नवाज़ लीग को सपोर्ट नहीं करेगी। गुज़िश्ता रोज़ एक टॉक शो में जब उनसे इसके बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने ये कहा कि उनको ये कहा गया था कि वो इस बयान की अपनी तरदीद करें, मगर उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर ये डील और मुलाकातें और वज़ीर आज़म का कैंडिडेट कौन है, इसके अलावा भी अगर कोई बहस चल रही है तो वो ये है कि सदारती निज़ाम होना चाहिए मुल्क में नहीं। और इतनी इस पे गुफ्तगू हुई कि अपोजिशन ने पार्लियामेंट में सदारती निज़ाम हुकूमत के ख़िलाफ़ एक जो करारदाद है वो जमा करवा दी है पार्लियामेंट्री निज़ाम के हक़ में और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। अपोजिशन का ये इल्ज़ाम है कि ये जो सारी बहस है इसके पीछे हुकूमत ही है और हुकूमत जो है वो इस तरह की बातें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो अपनी जो बुरी कारकर्दगी है उससे तवज्जो हटाना चाहते हैं। क्या सचमुच ये जो इल्ज़ामात हैं जो दोनों तरफ से आ रहे हैं, इनका मकसद सिर्फ इतना ही है कि एक डाइवर्जन क्रिएट की जाए, या सचमुच इस क़यासराई में या इस गुफ्तगू के अंदर कोई सच्चाई है और उससे या जो सारा सिस्टम है उसको कितनी अनसर्टनिटी का सामना करना पड़ रहा है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मजहर अब्बास साहब, सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं मंसूर अली ख़ान साहब, एंकर पर्सन हैं, सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं। और हमारी तीसरी मेहमान हैं अंबर रहीम शमसी साहिबा, ये भी सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। जी मंसूर साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ये बताएं कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से गुफ्तगू हो रही है सर, जो इल्ज़ामात लग रहे हैं PTI की तरफ से, क्या सचमुच ऐसी कोई बात कभी भी हुई माजी के अंदर भी या पिछले दिनों के अंदर? आरिफा साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। सबसे पहले तो मेरे ख्याल में जो एक ऐसी चीज़ जो हम सब मिस कर रहे हैं वो तो एक इस तरह का इम्प्रेशन क्रिएट किया गया है जैसे इस्टेब्लिशमेंट के चंद लोगों के साथ मुस्लिम लीग नून के कुछ 4 लोगों की मुलाकात हुई है और आज तक ये पहले कभी नहीं हुई और ये फर्स्ट टाइम हो गया है और इतनी अनहोनी किस्म की बात हो गई है जैसे पहले इस तरह कभी नहीं हुआ। लेकिन मेरे पास जो नॉलेज है वो मैं ये बात जानता हूं कि पिछले कम से कम 1.5, 2, 2.5 साल के अंदर मुस्लिम लीग नून के बहुत से रहनुमाओं की, एस्टैब्लिशमेंट के बहुत से लोगों से मुलाकातें होती रहती हैं।
اینڈ اٹس اے روٹین میٹر. ہم سے وہ جب ویسے شاید سارے سیاستدانوں کی ہوتی ہو منصور صاحب, صرف ایک جماعت کا کیوں ہم ذکر کریں؟ ایگزیکٹلی آئی ایگری وتھ یو, بالکل. اور وہ ہم سے جب پرائیویٹ سیٹنگز میں بیٹھتے ہیں تو وہ کہتے بھی ہیں کہ ہاں جی ہماری ہوئی ہیں ملاقاتیں. اب ظاہری بات ہے کہ اس کے اندر ڈسکس کیا ہوتا ہے, یا کوئی ڈیل ہو رہی ہے, یا کسی فارمولے کو ڈسکس کیا جا رہا ہے, obviously this doesn't come out. لیکن اس مرتبہ یہ جو موو تھی, مجھے اس کو میں ایک ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھتا ہوں. میں اس کو اس اینگل سے دیکھتا ہوں کہ چند دن پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر یہ واضح طور پہ کہتے ہیں کہ جی بتائیں کون ہے وہ شخص جو کوئی ڈیلز کر رہا ہے, بتائیں اس کا نام لیں کون ہے. سو obviously پورا میڈیا جو ہے وہ یہ ڈسکس کرنا شروع ہو گیا کہ اب مسلم لیگ نون کو اس کا جواب دینا پڑے گا, اور جواب کوئی نہیں تھا. obviously اس کا کوئی جواب نہیں تھا. اگر ایسا ہوتا بھی ہے, اگر اس طرح ہو بھی رہا ہے, تو کون سی پارٹی مانے گی؟ کوئی بھی نہیں مانے گی. مسلم لیگ نون آج تک اس بات کو نہیں مانتی, آپ ان کو ٹاک شوز میں بلائیں, وہ آج تک اس بات کو نہیں مانتی کہ نواز شریف صاحب جب پاکستان چھوڑ کے جدہ گئے تھے, جب مشرف صاحب کا مارشل لاء لگا تھا, تو وہ تو آج تک نہیں مانتے کہ کسی قسم کی ڈیل ہوئی تھی. تو ڈیلز مانتا کون ہے؟ کوئی بھی نہیں مانتا, کوئی بھی پارٹی وہ کبھی نہیں مانتا. لیکن مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ان کے دو وزراء تو نہیں, مطلب شہباز گل صاحب اور فواد چودھری صاحب کی جانب سے ایک ہی دن کے اندر یہ دونوں نے الگ الگ ایک ہی دن بیانات دیے. اینڈ there seems to be a method in the madness. لگ یہ رہا تھا کہ ڈیسائیڈ کر کے جو ہے یہ چیز فلوٹ کی گئی ہے کہ جناب ہمیں پتا ہے کہ 4 لوگ جو ہیں وہ گئے ہیں اور ان کی اس طرح جا کے ملاقات ہوئی ہے. مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ ان کی اس موو کا مقصد تھوڑا سا اسٹیبلشمنٹ کو بھی ایک سگنل دینا تھا کہ جی وی آر واچنگ ایوری تھنگ, ہمیں پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہہ دیا جی جب تک عمران خان کھڑا ہے, عمران خان اس قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہونے دے گا. پہلی بات تو یہ کہ اگر تو کوئی آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں ویری کوئکلی, تو آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو ہوا بیہائنڈ دا سینز, اور اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو تھی وہ گھبرائی اور انہوں نے سوچا کہ میسیجنگ کریں اور میسیجنگ اسٹیبلشمنٹ کو کریں. I think so. مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ یہ اسی طرح ہی ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون کے چند سینئر لیڈر سے جب میں میری اپنی کچھ پرائیویٹ جو ویسے گفتگو ہوئی ہے, تو وہ یہ تو نہیں مانتے, وہ بالکل نہیں مانتے اس بات کو کہ جی ہماری کوئی ملاقاتیں ہوئی ہیں. سر یہ ذرا یہ پوائنٹ ذرا مظہر صاحب کے پاس اگر ہم لے کے جائیں. something is cooking. مظہر صاحب اتفاق کریں گے سر جو منصور صاحب کہہ رہے ہیں کہ something is cooking, اور because something is cooking اور was cooking, پاکستان تحریک انصاف نے گھبرا کے کیے یہ بیانات دیے؟ دیکھیں ہماری سیاست میں something is cooking جو ہے نا وہ ہمیشہ ہی رہتی ہے, اور کیونکہ پتہ نہیں ہوتا, ایک انسرٹنٹی رہتی ہے ہماری سیاست میں. اگر آپ کو یاد ہو غالباً 1-1.5 سال پہلے کی بات ہے, جب شہباز شریف پوری تیاری سے ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوئے, ہر چیز ان کے بقول یا ان کے ساتھیوں کے بقول سب چیزیں کلیئر ہو گئی تھی, اور وہ ایئرپورٹ پہنچ گئے تھے لندن کے لیے, اور ایئرپورٹ پہ روک لیا گیا. اب کس نے ان کو اجازت دی تھی لندن جانے کی اور کس نے روکا, ان دو چیزوں کو اگر ہم سامنے رکھیں تو ہمیں زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی کہ کچھ ایسے معاملات ہیں کہ جس میں عمران خان اپنا زور لگا رہے ہیں اور دوسری طرف سے اپنا زور لگایا جا رہا ہے. وہ ایک اسٹریٹجی آتی ہے اور اس کے جواب میں کاؤنٹر اسٹریٹجی آ جاتی ہے. تو ایک ٹسل ہے, ایک ٹسل چلتی رہی ہے, ہماری ماضی میں بھی چلتی رہی ہے. بظاہر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ تو مظہر صاحب معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں, تو پھر تو یہ ہوا کہ جو ہم لوگ کہتے رہتے ہیں کہ اکتوبر سے یا اکتوبر سے پہلے ٹینشن شروع ہوئی ہے, آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے سے یہ ٹسل چل رہی ہے. نہیں بالکل چل رہی ہے, اس لیے کہ عمران خان جو نواز شریف جب لندن گئے تھے اس کے بعد سے جو عمران خان صاحب کے پاس رپورٹس آئیں تو وہ کافی ڈسٹرب تھے کہ یہ ایک چلا گیا ہے, پھر دوسرا بھی چلا جائے گا, پھر مریم نواز بھی چلی جائیں گی. اس لیے اگر یاد ہے اس زمانے میں انہوں نے بڑا فرم یہ کہا تھا کہ اب کسی کو نہیں جانے دیا جائے گا باہر, اور پھر انہوں نے اس کو انشور کیا کہ کوئی دوسرا شریف جو ہے وہ باہر نہ جا سکے. تو میرا خیال ہے کہ وہ چیز اور اب بھی یہ چلتی رہے گی, کیونکہ عمران خان صاحب کی خواہش ہے کہ اگلے انتخابات سے پہلے کم از کم 3 شریف جو ہیں وہ پاکستان کی الیکٹورل پولیٹکس سے باہر ہو جائیں, نواز شریف, شہباز شریف اور مریم نواز, اور شاید حمزہ شہباز. اب یہ ہو پاتا ہے نہیں ہو پاتا یہ الگ بات ہے. تو جب ان کو یہ اطلاعات ملتی ہیں کہ کوئی مل رہا ہے, کوئی ملا ہے, ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور ساتھ میں کچھ سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے, تو ظاہر ہے وہ کاؤنٹر اوفینسو آتا ہے. ورنہ ڈی جی آئی ایس پی آر معاف کیجیے گا, ڈی جی آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ کے بعد
जिस तरीके से वफाकी हुकूमत के वज़रा जो है एक के बाद दीगरे इस किस्म की मुलाकात के बारे में वो तासुर ये देना चाह रहे हैं बज़ाहिर कि देखें जी ये इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करते हैं, लेकिन दरअसल ये इस्टेब्लिशमेंट से गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन असल में वो इससे परेशान हैं कि अगर ऐसी कोई बातचीत हो रही है, कोई संजीदा गुफ्तगू हो रही है, तो इसका तदारुक करना चाहिए। और इसका तदारुक इसी तरह होता है जब नवाज शरीफ साहब ने अपनी पार्टी के लीडरों से गुफ्तगू करते हुए 2 जुमले कहे थे कि नवाज शरीफ को कौन चौथी मरतबा एक मुजरिम को वज़ीर आज़म बनाना चाह रहा है और नवाज शरीफ को लाना चाह रहा है। अब वो जाहिर है वो अपनी पार्टी के कारकुनों को तो नहीं बज़ाहिर एड्रेस कर रहे थे, लेकिन वो मैसेजिंग कहीं और कर रहे थे। तो ये चीज़ नज़र आ रही है कि कोई इंटरनल चीज़ें चल रही हैं जिसकी बिना पे इमरान खान और PTI परेशान है। अंबर साहिबा, आप किस तरह इसको देख रही हैं? क्या सचमुच जैसे मजहर साहब कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सिर्फ घबराई हुई है बल्कि डिस्पाइट द मतलब कि घबराई हुई है और मगर साथ साथ दे आर ऑल्सो विलिंग टू टेक ऑन द एस्टैब्लिशमेंट, हम कहें या कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल करें कि वो ऑब्वियसली उनको भी तो एम्बैरेस कर रहे हैं सारे मामले पे। जी घबराहट कुछ ज़्यादा ही होगी जो इतना रिस्क ले रहे हैं। देखिए DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने वाज़े तौर पर कहा था कि अगर डील हो रही है तो कौन कर रहा है, बताएं, नाम बताएं, मीडिया में या कयास आ रहा है या क्यों चल रही है। और उसके बाद एक तरह से आप उसको इस नज़र से देखें कि एक तरह से डिफाइंस ही हुई ना कि अगर हदफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है फवाद चौधरी हो या फैसल वाडा हो या शहबाज गिल हो, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को हदफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये दिखाने की या जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हुकूमत गिराना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट को भी वही काम कर रहे हैं जो DGISPR ने जिससे मना किया था। सो आई वुड से कि इसका मकसद अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को बुरा जाहिर करना है, अपनी इनसिक्योरिटी ज़्यादा जाहिर की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। कुछ लोग ये भी कहेंगे कि ये डिफ्लेक्शन भी है, इसको इस नज़र से भी देखा जा सकता है, लेकिन डिफ्लेक्शन से ज़्यादा इस वक्त जो सियासत में अदम इस्तेहकाम जाहिर हो रहा है, एक नज़र आ रहा है कि ये साल जो है तब्दीली का साल है। मैं ये नहीं कह रही हुकूमत जा रही है, मैं ये नहीं कह रही कि और कोई वजह है, लेकिन ज़ाहिर है इसमें आर्मी चीफ की नोटिफिकेशन का हवाला हो, नए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस वो अपना ओहदा संभाल रहे हैं, तो ये ऐसा जाहिर बिल्कुल हो रहा है कि कुछ तब्दीली का साल है, इनसिक्योरिटी का साल है। और जहाँ कमज़ोरी नज़र आ रही है हुकूमत की, ज़ाहिर है महंगाई की वजह से हो गया, या जिस तरह से अब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को पेश किया जा रहा है कि वही एक वज़ीर आज़म है, कई वज़ीर जो हैं वो ट्वीट कर रहे हैं जिसका समझ में नहीं आती, इसकी वजह समझ में नहीं आती ना, क्योंकि इमरान ख़ान साहब ही वज़ीर आज़म है, इसमें कोई शक नहीं है। इंतखाबात तो 2023 में होने, तो ये पोस्ट करने इसकी क्या वजह है? इसकी एक इनसिक्योरिटी जाहिर होती है। तो मैं इस बात से तो ज़रूर इत्तेफाक करती हूँ। इसका नतीजा क्या निकलेगा, और जाहिर है इसका काउंटर मूव तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने किया है, और ये भी अफवाहें गर्दिश करती रहती है कि कौन इमरान खान साहब का मुतबादिल बन सकता है, कौन अपने आप को पोजीशन कर रहा है। तो ये ज़ाहिर है एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, एक दूसरे की वीकनेसेस कोशिश कर रहे हैं। मेरे ख्याल में कि इसमें एक अपोजिशन या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास मेरे ख्याल में उस मेरी नज़र में, क्योंकि उन्होंने चैलेंज नहीं कर पाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो दे हैव नथिंग टू लूज एट दिस पॉइंट। जबकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे हैव नथिंग टू लूज के वो कयास राय को इनकरेज कर रहे हैं, वो करते जाएंगे, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये जो इंसर्ट किया है एक तरह से, आप कहें, मैं तो यही कहूंगी कि आप जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हफ्ते पहले आई और उसके बाद आपने कुछ दिन बाद ये ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, तो आप डिफाई ही कर रहे हैं। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, से वापस आएंगे तो अपने 3 मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं मंसूर अली खान साहब से, मज़हर अब्बास साहब से, अंबर रहीम शमसी साहिबा से, और हम बात कर रहे हैं जो सारी सियासी सूरत हाल है। मंसूर साहब, इफ समथिंग इज कुकिंग
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है तो वो इल्ज़ाम लगा रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पे कि वो मुलाकातें कर रहे हैं। दूसरी तरफ से अगर हम कह सके या ये भी कयास राई हो रही है कि इमरान खान साहब को तब्दील किया जा रहा है, तो सर एक तो क्यों, आई मीन इफ समथिंग इज कुकिंग, तो क्या अब हम क्या ये पहले समझने की कोशिश करें कि इसकी वजूहात क्या है? क्या सचमुच अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का वक्त खत्म हो चुका है, थक गए हैं, इस्टेब्लिशमेंट थक गई है इससे, वजह क्या है, या सिर्फ मकसद ये है कि इमरान खान साहब को साइडलाइन करना है? मेरे ख्याल में एक तो इसमें इमरान खान साहब को साइडलाइन करना क्या हो, इमरान खान साहब के काफ़ी हद तक वैसी कई चीज़ों में तो वैसे ही साइडलाइन रहे हैं, पिछले 3.5 साल के अंदर ही साइडलाइन रहे हैं। ये तो नहीं हम कह सकते कि इमरान खान साहब वाज ऑलवेज द मोस्ट पावरफुल प्राइम मिनिस्टर, ऐसा तो नहीं था। बहुत से मामला जो हैं वो उनसे डिस्कस तक नहीं किए जाते थे। बट एनीवेज माय पॉइंट इज कि ये बेसिकली जो कुछ भी हो रहा है ये इसमें अगले सेटअप के लिए, और ये होता है, ये कोई अनहोनी बात नहीं है। जब भी अगले सेटअप की बातें होती हैं तो सब स्टेक होल्डर्स के साथ गुफ्तगू होती है, उनसे बात की जाती है। अगला सेटअप माने जो इलेक्शंस के बाद होगा या कोई इलेक्शंस भी जल्दी हो, मतलब क्या वी सेइंग एन अर्लियर सेटअप दैट्स गोइंग टू कम इन अर्ली आल्सो? देखें, जो र्यूमर मॉन्गरिंग, मैं अब इसको डिस्क्लेमर के साथ ये बात करने लगा हूं कि र्यूमर मॉन्गरिंग जो है, जो मुस्लिम लीग नून के लोगों के साथ होती है, वो उसके ऊपर वो यही कहते हैं कि हाँ जी बेसिकली अर्ली इलेक्शंस के बारे में भी बात हुई, वो भी डिस्कस हुआ। फिर एक नजरिया ये भी था कि नहीं, टाइम के ऊपर इलेक्शंस होने चाहिए। अच्छा, अगर अर्ली इलेक्शंस हों तो किस तरह हों? अर्ली इलेक्शंस ऑब्वियसली इमरान खान साहब तो कभी भी नहीं चाहेंगे कि अर्ली इलेक्शंस हो, तो फिर किस तरह होंगे? इन हाउस तब्दीली होगी, इन हाउस तब्दीली अगर होती है, नया सेटअप किस तरह आएगा? नया सेटअप जब आएगा तो क्या एक नया प्राइम मिनिस्टर जो है वो असेंबलियां तोड़ के नए इलेक्शंस कॉल कर देगा? क्या इसके ऊपर बात की होगी? सो डिफरेंट फॉर्मूलाज हैव बीन डिस्कस्ड, जो हमें मुस्लिम लीग नून के लोग जो हैं वो बात करते हैं। लेकिन अभी बहुत से, आई मीन द स्टोरी हैज जस्ट स्टार्टेड। मेरी नजर में भी बहुत सी चीजें हैं जो भी कंफर्म होना बाकी है, बट वो अपने इंडिकेशंस देना शुरू कर देंगे। यस, देयर इज अ स्मर्क ऑन मुस्लिम लीग नून लीडर्स, ये बिल्कुल मैं क्लियर कर दूं, उनके चेहरों के ऊपर एक स्मर्क है जो पहले नहीं थी। दे सीम टू बी हैप्पी, दे सीम टू बी एक्साइटेड, उनको लग रहा है कि जी हमें कुछ ना कुछ जो है वो मिलने लगा है। लेकिन मैं एक जरा इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझे सिर्फ 2 मिनट दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग दोनों के लिए एक बहुत बड़े फेलियर्स हैं इस सारे मामले के अंदर। एक बात तो यह कि मुस्लिम लीग नून जो वोट को इज्जत दो का नारा मारती रही, जो हमेशा कहती रही जी एस्टैब्लिशमेंट से बात नहीं हो सकती, हम कोई गुफ्तगू शनीद नहीं करेंगे, उनका वो वोटर जो इनको जमहूरियत पसंद समझते हुए इनके पीछे आके खड़ा हुआ, उनको जाके क्या जवाब देंगे अगर ये इस किस्म की कोई डीले कर रहे हैं? और जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, जिनके ऊपर ये इल्जाम लगता रहा कि जनाब डीले करके ही यहां तक पहुंचे हैं, आज वो अगर कोई और डील हो भी रही है तो उसके ऊपर किस मॉरल हाई ग्राउंड के साथ बैठ के उसके ऊपर एतराज कर सकते हैं कि जनाब अब आप क्यों डील कर रहे हैं, उनके साथ क्यों बातचीत कर रहे हैं? तो दोनों के लिए मेरे ख्याल में यहां पे कोई विन विन सिचुएशन नहीं है, और अपने अपने वोट बैंक को इनको बहुत से सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। बिल्कुल सही। मजहर साहब, ये जो दूसरा नुक्ता मंसूर साहब ने एंड में उठाया, तो सर क्या फिर हम यहाँ ये सवाल उठा सकते हैं कि विन विन सिचुएशन अगर इन दोनों के लिए, तो अगर ऐसी कोई डील हो गई तो विन विन तो शायद एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी ना हो? देखिए, जो मंसूर बात कर रहे हैं ना पाकिस्तान की, माफ कीजिएगा, पाकिस्तान की सियासत में अब नजरियाती कारकुन खत्म हो चुका है। अब कारकुन की भी सोच ये है कि यार किस तरह इख्तिदार में आया जाए, और या जो इख्तिदार में है वो ये कि किस तरह इख्तिदार बचाया जाए। लड़ाई के मूड में कोई भी नहीं लगता, ना अपोजिशन वाला नजर आता है, ना इख्तिदार में रहने वाला लड़ाई के मूड में नजर आता है। तो मुझे नहीं लग रहा कि, क्योंकि आप देखें कि पॉलिटिकल नर्सरीज खत्म हो गई हैं, और 15 साल जो भी जैसी भी डेमोक्रेसी है, 15 साल में मुझे बताएं किसी ने ट्रेड यूनियंस को बहाल करने की बात की, किसी ने स्टूडेंट यूनियंस को बहाल करने की बात की, किसी ने बल्दियाती जो है निज़ाम को बेहतर करने की बात की, बल्दियाती इलेक्शन कराए। ये 3 पॉलिटिकल नर्सरीज होती हैं। पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज, पाकिस्तान की पार्लियामेंट इसमें नाकाम हुई है। जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं जिनकी अथॉरिटेरियन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, एक लीडर के पीछे हर जमात खड़ी है, वो क्यों चाहेंगे पॉलिटिकल नर्सरीज हो? लेकिन आप क्या बातें कर रहे हैं सर? नहीं, अब ऐसे नहीं है। एक पीरियड था ना जब वो तो था ना सर, बट उसको तो इन सब ने इकट्ठे खत्म किया है ना। तो उस पीरियड में सब जमातों का, सब जमातों की लीडरशिप का उसमें हाथ है। हाँ, तो उसमें फिर ये था ना कि उसमें लड़ते हुए, नारे लगाते हुए एक रोमांस तो था ना, जिसमें फांसी चढ़ गए, कोड़े खाए, जेल कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की,
वो सारा सियासी कारकुन या तो डिसोल्यूशन हो गया है। अब जो सियासी जमातें हैं उनके साथ जो सियासी कारकुन है वो नहीं है जो नर्सरी से आया है, वो है जो गैर जमाती इंतखाबात के जरिए आया है। वो कारकुन है कि जिसने कोई अपनी पीठ पे कोड़े नहीं खाए हैं। उन्होंने एक कॉम्प्रोमाइज पॉलिटिक्स देखी है और उस कॉम्प्रोमाइज पॉलिटिक्स का वो हिस्सा है। लिहाजा एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस है, जो मुस्लिम लीग के साथ है वो मुस्लिम लीग के साथ है, जो तहरीक इंसाफ के साथ है वो तहरीक इंसाफ के साथ है। पीपल्स पार्टी ने अलबत्ता वो टर्नओवर देखा कि जो पीपल्स पार्टी का कारकुन पंजाब में उसके साथ था वो पीटीआई के साथ चला गया, और उसकी वजह मुस्लिम लीग नून की मुखालफत थी, क्योंकि पीपल्स पार्टी का वो कारकुन जवान हुआ था मुस्लिम लीग नून की मुखालफत करते करते। तो उसने जब देखा कि आपने कॉम्प्रोमाइज कर लिया है, तो उस वक्त इमरान खान मुस्लिम लीग नून और शरीफों के खिलाफ तकरीरें किया करते थे, लिहाजा वो उस तरफ चला गया। अब इस वक्त जो सिचुएशन है, वो चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब किसी भी तरह मैनूवरिंग करके अगर इख्तिदार में आ जाते हैं तो वो खुश है। अगर मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, XYZ वो किसी तरह कॉम्प्रोमाइज करके अगर पीटीआई की गवर्नमेंट खत्म हो जाती है तो वो खुश हैं। कोई ये नहीं देख रहा कि अगर इमरान खान को इस तरह आउट किया गया और कोई पीटीआई हकीकी बना ली गई तो उसकी हमें मजम्मत करनी चाहिए, हमें उन एफर्ट्स की मजम्मत करनी चाहिए कि अगर तो ये पॉलिटिकल अप्रोच हमारी यहाँ अब नहीं रही है। ये पॉलिटिकल वो जो थी आइडियोलॉजिकल पॉलिटिक्स वो खत्म हो चुकी है, वो खत्म हो गई। अंबर साहब, ये जो मंसूर साहब ने बात की कि इलेक्शन से पहले क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, तो इधर तो फिर ये भी सवाल उठता है कि अगर इतनी नेगोशिएशंस हुई हैं या हो रही हैं या हो सकती हैं, तो पहले क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ये नहीं चाहेगी कि उनके जो लीडर्स इस वक्त जिनके ऊपर ये केसेस कितने मसाइल हैं, ख़ास तौर पे मरियम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहब, आफ्टर ऑल हम जैसे बार बार कहते हैं कि वोट तो इन दोनों का है, तो वो पहले ये नहीं चाहेंगे कि इनके केसेस ख़त्म हों और फिर सेटअप की तरफ या नया सेटअप बनाने की तरफ कुछ कदम उठाए जाए? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो यही मानना है कि अगर बातचीत हो रही है तो केसेस ख़त्म करने के लिए हो रही है, सियासत या वोट को इज़्ज़त दो के लिए नहीं होनी दे रही। लेकिन अगर हम ये माने कि जो ओरिजिनल सिन था वो ये था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो हुकूमत थी उसको दानिस्ता तौर पर जानबूझकर मुहिम के तहत उस पर वार किए गए थे, जिसमें कुछ कानूनी कार्रवाइयाँ भी थीं, तो फिर एक रिटर्न टू दैट ओरिजिनल स्टेट जो है वो चाहती होंगी। मगर मैं इसको ज़्यादा डिस्प्यूट नहीं करना चाहती इस वक्त, क्योंकि ज़ाहिर है कुछ मामलात है जिस पे हम इस तरह से नहीं बात कर सकते। लेकिन मैं जो दो बातें हैं जो मंसूर ने भी बात की, मज़हर साहब ने भी बात की, मैं उससे थोड़ा सा आगे उसमें बढ़ना चाहती हूँ, टू ऐड अ लिटिल बिट। देखिए, आपको भी याद होगा आरिफा के पाकिस्तान जब ज़ुबैर साहब की मुलाकात हुई थी आर्मी चीफ के साथ, और उस वक्त बहुत शोर मचा था कि PDM उस वक्त हिस्सा थे कि वोट को इज़्ज़त दो कहा गया, बातचीत चल रही है। उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने बहुत वाज़ेह तौर पर कहा था और एक पॉलिसी स्टेटमेंट भी जारी किया था कि अगर बातचीत हुई तो सबके सामने होगी, खुल के बात होगी। इसके साथ साथ जो कारकुनान हैं जिनको ये जलसो जुलूस के ज़रिए, और हाल ही में रिसेंटली भी बहुत सारे ऐसे जलसे जुलूस हैं जिनमें जो कारकुनान हैं उनको बहुत ज़्यादा उनको इश्तियाल भी दिया गया था और वो नारेबाजी भी ख़ास किस्म की कर रहे थे। उन कारकुनान के हवाले से मैं यही पूछूंगी कि वो फिर कहाँ गए? अभी भी वो मेरे ख्याल में कि उनकी जो एनर्जीज हैं रीडायरेक्ट हो गई हैं और की जा रही हैं और जानबूझ के की जा रही हैं। आप ये भी देखें कि किस तरह से मरियम नवाज, पहले भी मैं बात कर चुकी हूँ, मरियम नवाज साहिबा ने भी अपना हदफ बदला है, नाम जिनके लेते थे वो भी बदले हैं। तो ये भी So you think that is also proof of the fact कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज उनसे गुफ्तगू कर रही है? It's proof of the fact that there is a strategy, और किन से बात करी और किन से नहीं बात करी और किसको हदफ बनाना है उसके हवाले से मैं बिल्कुल इत्तफाक करूंगी। That is absolutely proof of the strategy. बिल्कुल सही। जहाँ तक तहरीक इंसाफ की बात है, मैं उनके कारकुनान के हवाले से भी बात करूंगी कि जब ISI के चीफ की जो तकर्री का तनाज़ा खड़ा हुआ था, तब भी उनके भी कारकुनान बहुत कुछ ऐसी बातें कर रहे थे जो आप समझते हैं, आप तवक्को करते हैं कि नून के कारकुनान बात करेंगे इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से।
سو یہ آخری جو میں جو ایک کہنا چاہتی ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ صرف شخصیات کی بنیاد پہ جو سیاست ہوتی ہے، دیکھیں ہمارے ہاں جو کلٹ ہے نا وہ اسٹیبلش تھا پہلے ہے، اور اب ظاہر ہے عالمی سطح پہ بھی وہ نظر آتا ہے. بالکل ٹرمپ کا بھی کلٹ ہے، ان کی بھی واپسی کی بات ہوتی ہے. منصور صاحب یہی جو ایشو ہے سر، یہ دیکھیں کہ یہ ڈیل ہو یا نہ ہو، گفتگو ہو یا نہ ہو ایک طرف، بٹ اب کیا پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کے خیال میں سیریسلی اگر کوئی ایسی ہائپوتھیٹکلی اگر ہم بات کریں کہ کوئی صورتحال ہے بھی صحیح ان ہاؤس چینج کی، تو وہ کیا اس کے اندر جماعت یا کیا نواز شریف صاحب چاہیں گے اس وقت کہ وہ اس کا ایک حصہ بنے ان دا ہوپ کہ 3 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد الیکشنز ہوں، اور الیکشنز کے بعد ان کے جو کچھ ایشوز یا کنسرنز ہیں وہ ایڈریس ہوں؟ نہیں، میرے خیال میں ایک چیز جب آپ نے مجھ سے پہلے سوال کیا تھا وہ اس کے اندر ایک چیز یہ مس ہوگی تھی کہ بیسکلی دس از اے کمبائنڈ ڈیل. اگر یہ گفت و شنید ہو رہی ہے تو صرف اور صرف آپ کے خیال میں صرف ان ہاؤس تبدیلی یا اگلے الیکشنز کی حد تک نہیں ہو رہی، ان معاملات کے اوپر بھی ڈسکشن ہو رہی ہے، ان معاملات کے اوپر بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اور اس کو بھی ڈسکس کیا جا رہا ہے. جو میرے سورسز سے مجھے پتہ لگا ہے کہ جی ان چیزوں کا، ان معاملات کا کیا کرنا ہے. اب کئی تجزیہ کار مطلب اس وقت یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جی مریم نواز کی جو اپیل اس وقت سنی جا رہی ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس میں نیب کے رویے کے اوپر، نیب کی پروسیکیوشن کے اوپر بہت سے سوالات ہیں کہ کیا وہ ایکچولی اس کیس کو صحیح طرح پروسیکیوٹ کر بھی رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. اس کے اندر بھی ایک تبدیلی آئی ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ دیز ڈاٹس آر کنیکٹڈ، آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ ایٹ آل، لیکن obviously اس کے اندر بھی جو ہے وہ کئی سوالات اٹھے ہیں. تو یہ بات جو ہے کہ جی صرف سیاست کی حد تک یا ہاؤس کی حد تک کی، پارلیمنٹ کی حد تک کی صرف ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ایسی بات نہیں ہے. میرے خیال میں ان کیسز کو ڈسکس کیے بغیر تو معاملات چل ہی نہیں سکتے، اس لیے کیونکہ مریم نواز کے اوپر آلریڈی وہ نااہل ہیں، وہ سیاست نہیں کر سکتی، اگلے سیٹ اپ کے اندر وہ الیکشن نہیں لڑ سکتی. وہ نواز شریف صاحب کے اوپر بھی اسی طرح ہی ہے. تو یہ سارے معاملات آلریڈی ڈسکس ہو رہے ہیں. بلکہ میں ایک چھوٹا سا ایک سوال اور جواب میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جن 4 بڑوں کی بات ہو رہی ہے مسلم لیگ نون کے لوگوں کی، جن کے نام لیے جا رہے ہیں، ان میں سے ایک سے میری بات ہوئی تو میں نے ان سے مریم نواز کے حوالے سے سوال کیا. تو میں نے پوچھا جی کہ مریم نواز، بیکاز میری نظر میں اس وقت سب سے اگر کوئی پرابلم ایریا ہے ان سارے معاملات میں وہ مریم نواز ہیں، ان کے کریکٹر کے اوپر، ان کے پولیٹیکل کریکٹر کے اوپر. منصور صاحب پرابلم ایریا کس کے لیے ہے؟ ویری کوئکلی. میرے خیال میں یہ اگر میں اس کا جواب دوں گا تو آپ کو میوٹ کرنا پڑ جائے گا. تو چلو ٹھیک ہے. تو وہ ان کے لیے وہ سب سے بڑا پرابلم ایریا وہ. تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا جی ان کا کیا کرنا ہے، ان کے حوالے سے کوئی گفتگو شنید ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، ان کے حوالے سے معاملات کدھر جائیں گے. تو مجھے جو جواب ملا تھا وہ یہ تھا کہ ان کو ڈسکس کیے بغیر معاملات آگے چل ہی نہیں سکتے. یہ مجھے ایگزیکٹ جواب دیا گیا تھا. اچھا، اب وہ ڈسکشن جو ہے وہ کیا ہے یہ ہمیں نہیں معلوم، بٹ یہ ہے کہ شی از سینٹرل ٹو دی ڈسکشنز. مظہر صاحب ویری کوئکلی سر، یہ جو مطلب کہ کبھی ہم پاکستان تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب کا ہونا نہ ہونا، ڈیل نواز شریف صاحب کے ساتھ، مریم نواز صاحبہ، ویئر از دا پی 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 سر؟ پی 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 اس پورے معاملات میں دیکھ رہی ہے کہ کہاں معاملات گڑبڑ ہوتے ہیں. جو زرداری صاحب کی گفتگو رہی ہے بہت ہی اس اسٹریٹجی کے حوالے سے، وہ رہی ہے چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ. اور زرداری صاحب کو پتہ ہے کہ پنجاب میں ان کو اگلے الیکشن میں بھی کوئی پنجاب میں بہت نشستیں نہیں ملنے جا رہی، لہذا انہوں نے وہ فرنچائز چودھری پرویز الہی کے سپورٹ کی ہوئی ہے. سندھ میں وہ میکسیمم سیٹس حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، اور سندھ میں وہ اسٹریٹجی بنا رہے ہیں کہ جس میں ایون اربن سندھ میں وہ نشستیں حاصل کریں، اور اتنا زیادہ ان کے پاس سیٹیں ہوں کہ جہاں وہ ان کی ایک اسٹرانگ بارگیننگ پوزیشن بنے. باقی جو دیگر جماعتیں ہیں، آزاد امیدوار ہیں، ان سب کو ملا کے وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے. تو ابھی جو صورتحال ہے ان کی، وہ اپنی شو آف اسٹرینتھ کرنا چاہتے ہیں. پیپلز پارٹی جو لانگ مارچ کی بات کر رہی ہے، وہ دراصل پیپلز پارٹی اپنا شو آف اسٹرینتھ کرنا چاہتی ہے. ابھی آپ دیکھیں وہ کسان موومنٹ جو کی بات کر رہے ہیں، اس کے بعد وہ کراچی سے انہوں نے تمام اپنے جو ورکرز ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ آپ پوری تیاری کر لیں. کتنے دن لگیں گے ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن کراچی سے ہم نے جانا ہے 27 فروری کو. اب جاتے نہیں جاتے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ان کی تیاری یہ ہے کہ اتنا بڑا شو آف اسٹرینتھ کریں کہ جہاں دوسرے لوگ بھی ان کے اوپر بھی توجہ دیں، اور ورنہ وہ ایک سچویشن کریٹ کر لیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، لیکن ایک امپورٹنٹ میسج جو اگر آپ دیکھیں کہ شاہد خاقان عباسی جس طریقے سے
ایکٹیو ہیں, جس طریقے سے وہ بات کر رہے ہیں. جب بھی ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اگلا پرائم منسٹر کون ہوگا آپ کا مسلم لیگ کا, تو انہوں نے ہمیشہ شہباز شریف کا نام لیا ہے کہ شہباز شریف پریزیڈنٹ مسلم لیگ نون ہیں, شہباز شریف ہی ہمارے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. بالکل صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, جو ہم واپس آئیں گے اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں مظہر عباس صاحب سے, عنبر شمسی صاحبہ سے اور منصور علی خان صاحب سے, اور ہم جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ ان کا ویو لے رہے ہیں. عنبر صاحبہ, ڈیل ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, گفتگو تو فشور ہو رہی ہے جو سمجھ آ رہا ہے, مگر اگر گفتگو ہو رہی ہے اگلے سیٹ اپ کے حوالے سے ہو رہی ہے, تو یہ جو صدارتی نظام کی آوازیں ایک دم آئیں اور اپوزیشن اتنا ناراض ہو گئی یا گھبرا گئی کہ انہوں نے ریزولوشن بھی جمع کروا دی. اگین یہ بھی آپ اس کو کس طرح دیکھیں گی؟ کیا یہ کوئی سنجیدہ خطرہ ہے, یا یہ بھی بس اب کیونکہ شور مچا ہوا ہے تو چلو اس پہ بھی مچا لو؟ دیکھیں, ہر سال تو صدارتی نظام کی بات ہوتی ہے, اور ایک موسم چلتا ہے جو میں نے نوٹس کیا ہے پچھلے 3 سال میں, تو زیادہ مجھے اس کا لگا تھا کہ یہ ایک رجحان ہے. لیکن اس بار کیونکہ ایک اشتہار چلا تھا. کون سا والا موسم ہوتا ہے جس میں یہ رجحان شروع ہوتا ہے, یا ہمیں بھی بتائیں؟ کوئی بھی موسم ہوتا ہے, چل پڑتا ہے. تو ایک اشتہار چلا تھا ایک بڑے ٹی وی چینل پر, جس کی وجہ سے میرے خیال میں لوگ اس کو زیادہ سنجیدگی سے لے رہے ہیں. اور وہ اشتہار جو تھا وہ ویژن پاکستان کوئی ایسا ادارہ ہے یا کوئی تنظیم ہے یا کوئی فرد ہے, اس کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں پتا. لیکن اتنا پیسہ ہے کہ ایک بڑے نیوز چینل پہ, مین سٹریم نیوز چینل پہ انہوں نے اشتہار چلایا ایک مہم چلانے کے لیے. ساتھ ساتھ ایک ویب سائٹ بھی کھولی اسی ویژن پاکستان کے نام سے, جس پر بڑی ریسرچ کر لی ہے. مطلب یہ چل رہا ہے. ظاہر دلچسپی تھی کہ کہاں سے آ رہا ہے, کیونکہ ہر سال تو ہوتا ہے. میں سوچی تھی اس دفعہ کیا مختلف ہے, مختلف یہ ہے. لیکن یہ ایک اوورسیز پاکستانی شاید ہیں جو یہ کر رہے ہیں. اس کو کتنا سنجیدہ لینا چاہیے؟ دیکھیں, بات ہمیشہ یہی ہوتی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی ناکامی ہے, کہیں کوتاہی ہے, جو وزیر یا عمران خان صاحب خود شاید نہ مانتے ہوں, تو کہا جاتا ہے کہ نظام کا مسئلہ ہے, وزیروں کا مسئلہ ہے, وغیرہ وغیرہ. تو ہمیشہ ایک خواہش رہی ہے, اور وہ خواہش جو ہے اس کی ظاہر ایک ہماری ایسوسیشن, پاکستانی کانٹیکس میں ایسوسیشن تو آمریت کے ساتھ ہے اور ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ ہے. بالکل صحیح. منصور صاحب, کس کی یہ خواہش ہے, یہ جو عنبر صاحبہ بات کر رہی ہیں کہ یہ خواہش ہمیشہ رہی ہے؟ ایک چیز ختم کر لوں کہ یہ خواہش میں کہوں گی کہ صرف جو پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں یا جو پاکستان میں کچھ تبدیلی دیکھنا چاہتے ہیں ان کی طرف سے نہیں ہے. لگتا ہے مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے اندر بھی ایسے ہو. Just to answer that question. صحیح. جی منصور صاحب. دیکھیں, 2017 کے اندر سہیل وڑائچ صاحب دنیا ٹیلی ویژن پہ تھے, اور انہوں نے عمران خان صاحب کا انٹرویو کیا تھا, اور ان سے اسپیسیفکلی ایگزیکٹلی یہی سوال کیا گیا تھا کہ جی آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے بارے میں. تو انہوں نے اس میں بالکل کیٹیگوریکلی کہا تھا کہ جی مجھے صدارتی نظام جو ہے وہ زیادہ پسند ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہی سسٹم جو ہے وہ آنا چاہیے, کیونکہ اس سے جو ہے آپ بلیک میل نہیں ہوتے چند فورسز سے, اور آپ کے ہاتھ میں پاورز ہوتی ہیں, اور آپ جو ہے وہ ملک کو بہتر کر سکتے ہیں. تو ہی ہیز کیٹیگوریکلی مطلب ڈکلیئرڈ ہز لائکنگ فار دس سسٹم. لیکن میں ان کو ایک مارجن دوں گا اس بات پہ, کیونکہ 2017 سے لے کر 2018 اور اس کے بعد جب ان کی حکومت آئی تو بہت سے معاملات پہ وہ یو ٹرن لے چکے ہیں. تو اس لیے مجھے لیٹسٹ اب نہیں پتا کہ ان کی خواہش کیا ہے, لیکن 2017 تک ان کو پریزیڈنشل سسٹم پسند تھا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ میں عنبر کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ واقعی مطلب پرو اسٹیبلشمنٹ اکاؤنٹس جو ہیں وہ اس کو کافی پروموٹ کرتے ہیں, لیکن اس میں سے کچھ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس بھی بیچ میں جمپ لگا دیتے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے جی ہمیں بھی یہ بڑا پسند ہے. شاید اس کی ریزن یہ بھی ہوتی ہے کہ جی عمران خان صاحب کی اگر پرفارمنس نہیں ہے یا گورننس ٹھیک نہیں ہے, تو اس کے بعد وہ مختلف ایکسکیوزز جب ڈھونڈتے ہیں تو اس میں سے ایک ایکسکیوز یہ بھی آ جاتی ہے کہ جی یہ والا بھی ڈال دیں بیچ میں کہ جی جس طرح مجھے ٹیم نہیں اچھی ملی, مجھے لوگ نہیں اچھے ملے, مجھے قوم نہیں اچھی ملی جو ٹیکس دیتی ہو, مجھے حالات اچھے نہیں ملے, تو اسی طرح یہ بھی ڈال دیں کہ مجھے سسٹم ہی اچھا نہیں ملا.
اور اگر آپ سسٹم میرے والا سسٹم اگر لے آئے نا جو مجھے پسند ہے تو پھر اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہے پرفارم کرنا شروع ہو جائیں گے. وہ اور بات ہے کہ اگر آج وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں تو ہیں وہ پارلیمانی سسٹم سے ہی, وہ کسی پریزیڈنشل سسٹم سے نہیں ہے. اور اگر ایک شخص اگر پارلیمانی سسٹم میں پرفارم نہیں کر رہا تو پھر وہ پریزیڈنشل سسٹم میں بھی پرفارم نہیں کر پائے گا, بلکہ میرے خیال میں نقصان اور بھی زیادہ ہو جائے گا. ہاں مظہر صاحب, اب تھوڑا سا یہاں میں ٹو پلے ڈیولز ایڈوکیٹ, سر یہ پاکستان کے اندر جو مجھے ایک بہت عجیب بات لگتی ہے نا کہ فار اے لاٹ آف پیپل, پریزنٹ کمپنی ایکسکلوڈیڈ آف کورس, ہم آمریت کو سمجھتے ہیں کہ یہ پریزیڈنشل سسٹم ہے. پاکستان میں مارشل لاز لگے, کبھی پریزیڈنشل سسٹم اس طرح سے نہیں آیا جو ڈیموکریٹک سسٹم ہوتا ہے. دیکھیں ویسے تو ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. ایوب خان کے زمانے میں مارشل لا کے بعد آیا تھا پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ. جب 62 میں مارشل لا ہٹایا گیا اس کے بعد صدارتی, تو وہ سویلین تھے جس وقت انہوں نے صدارتی انتخاب لڑا تھا. وہ اس وقت آرمی چیف نہیں تھے یا فیلڈ مارشل نہیں تھے اس وقت وہ صدر تھے, اور اسی وجہ سے فاطمہ جناح نے ان کے مقابلے میں الیکشن لڑا تھا. وہ الگ بات ہے کہ انہوں نے جو الیکٹورل کالج بنایا تھا وہ بیسک ڈیموکریٹس کی بنیاد پہ بنایا تھا. اس کے بعد بھی یہ خواہش رہی, لیکن یہ کیوں یہ معاملہ ڈسٹرب کہاں ہوا؟ یہ معاملہ ڈسٹرب اس وقت ہوا کیونکہ جنرل ضیاء الحق کے پیریڈ میں جو ایک ترمیم کی گئی اس میں 58(2)B, یعنی جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ آگے ڈیموکریٹک سسٹم کو ہم نے چلانا ہے اور اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے, تو انہوں نے صدر کو طاقتور بنانے کے لیے 58(2)B انٹروڈیوس کر دیا. اب 58(2)B جب تھا تو اس میں پرائم منسٹر کے سر پر ایک تلوار لٹکی رہتی تھی کہ جی کسی وقت بھی اس کو نکال کے باہر کیا جا سکتا ہے, جو ہم نے دیکھا محمد خان جنیجو کے ساتھ ہوا, بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ 2 مرتبہ ہوا. پھر جو چیز ہوئی وہ یہ کہ جب نواز شریف صاحب کی 93 میں گورنمنٹ ختم کی گئی تو سپریم کورٹ کے فل بینچ نے اسے بحال کر دیا. لیکن اس وقت بھی صدر غلام اسحاق خان نے یعنی سپریم کورٹ کی فیصلے کو وائلیٹ کرتے ہوئے انہوں نے ریفیوز کر دیا نواز شریف کو ایز اے پرائم منسٹر. اس وقت آیا جنرل وحید کاکڑ فارمولا. اب وہ فارمولے کے بعد اس وقت یہ تھا کہ آرمی کو اب کبھی ٹیک اوور نہیں کرنا چاہیے. وہ 1999 میں ایک ان یوزول ایونٹ ہوا جس کے بعد وہ چیزیں پھر ہو گئیں. تو مجھے اب بھی یہ لگتا ہے کہ یہ جس طرح کی کیمپینز لانچ کی جاتی ہے اس میں ہمارے بہت سے ریٹائرڈ افسران بھی ہیں, کیونکہ ہمارے دفاعی تجزیہ کار دفاع پہ کم اور سیاست پہ زیادہ بولتے ہیں, وہاں بھی یہ صورتحال رہی ہے اس میں. تو ایک کیمپین اس کو بلڈ اپ کرنے کا ایک ریزن یہ ہے کہ جی صدر کو اسی طرح کی 58(2)B کی کوئی پاورز جو ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمانوں کا, انہوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے.